अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आप जानते हैं कि सेजिटेरियस वुमेन मोहब्बत में आम औरतों जैसी नहीं होती। वो मोहब्बत को सिर्फ जज्बात नहीं बल्कि एक एडवेंचर समझती है, एक ऐसा सफ़र जिसमें एक्साइटमेंट, सच्चाई और आज़ादी सब कुछ शामिल होता है। और अगर आपकी ज़िंदगी में कोई सेजिटेरियस वुमेन मौजूद है, चाहे वो आपकी पार्टनर है, आपकी क्रश है या फिर स्पाउस, तो आज की ये वीडियो आपके लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट होने जा रही है, क्योंकि सेजिटेरियस वुमेन जब मोहब्बत करती है तो उसका अंदाज़ निहायत मुनफरिद, दिल खुला और कभी कभी हैरान कर देने वाला होता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सेजिटेरियस वुमेन मोहब्बत में कैसे बिहेव करती है, वो किस तरह अपने जज्बात का इजहार करती है और वो कौन सी निशानियां हैं जो जाहिर करती हैं कि वो वाकई आपसे मोहब्बत करती है। बहुत से लोग सेजिटेरियस वुमेन को समझने में गलती कर जाते हैं, क्योंकि वो बज़ाहिर केयर फ्री और इंडिपेंडेंट दिखाई देती है, मगर हकीकत ये है कि उसके दिल में मोहब्बत के जज्बात बहुत गहरे होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि सेजिटेरियस वुमेन के दिल को सही तरीके से समझ सकें या ये जानना चाहते हैं कि वो मोहब्बत में वफादार होती है या नहीं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में हम आपको वो ख़ास सीक्रेट भी बताएंगे जो सेजिटेरियस वुमेन के लव बिहेवियर को मुकम्मल तौर पर समझने में आपकी हेल्प करेगा। और यही राज ज़्यादातर लोग नहीं जानते। सेजिटेरियस वुमेन व्यूवर्स जब पहली बार किसी से मोहब्बत महसूस करती है तो उसका रद्द अमल बहुत दिलचस्प और मुनफरिद होता है। वो फ़ौरन अपने जज्बात ज़ाहिर नहीं करती, पहले उस शख्स को ऑब्ज़र्व करती है, उसकी फितरत को देखती है। फितरी तौर पर जो सेजिटेरियस वुमेन है वो एडवेंचर से भरपूर होती है, इसीलिए वो किसी के साथ प्यार में दाखिल नहीं होती जब तक उसकी आज़ादी को बरकरार ना रखा जाए। वो देखती है कि ये ताल्लुक़ उसकी आज़ादी को मुतासिर तो नहीं करेगा। सेजिटेरियस वुमेन मोहब्बत के इब्तदाई मरहले में आपके साथ वक्त गुजारने की कोशिश करेगी, मगर ये वक्त रोमांटिक अंदाज से ज़्यादा फ्रेंडली और फ़नी होगा। वो आपके साथ जोक करेगी, नई चीज़ें ट्राई करने का मशवरा देगी या अचानक किसी आउटिंग या ट्रिप का प्लान बनाएगी। इसका मकसद सिर्फ वक्त गुजारना नहीं बल्कि दरअसल आपकी पर्सनैलिटी को जज करना होता है। एक और अहम बात यह है कि सेजिटेरियस वुमेन ऑनेस्टी को बहुत ज़्यादा अहमियत देती है। अगर उसे किसी में झूठ या दिखावा महसूस हो जाए तो वो फ़ौरन फासले इख्तियार कर लेती है, लेकिन अगर उसे लगे कि आप सच्चे और जेन्युइन इंसान हैं तो वो आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल के दरवाजे खोलने लगती है। और यही वो मरहला होता है जहाँ सेजिटेरियस वुमेन के अंदर हकीकी मोहब्बत के जज्बात जन्म लेना शुरू होते हैं। सेजिटेरियस वुमेन की मोहब्बत का इजहार रवायती तरीक़ों से कम और अमली तरीक़ों से ज़्यादा होता है। वो सिर्फ अल्फाज से मोहब्बत का इजहार नहीं करती बल्कि एक्शन के ज़रिए उसका प्रूफ देती है, केयर करती है। वो आपकी मिसाल के तौर पर अगर वो वाकई आपसे मोहब्बत करती है तो वो आपके हर मोमेंट में शामिल होना चाहेगी। वो आपकी ज़िंदगी के हर लम्हे को जानना चाहेगी और आपकी ज़िंदगी के हर लम्हे को बेहतर से बेहतर बनाना चाहेगी। और आप ज़िंदगी में जो प्लान्स बनाए हैं, आपने जो गोल बनाए हैं, जो आपके ख्वाब हैं, उनको पूरा करने की वो मुकम्मल कोशिश करेगी और आपका मुकम्मल साथ देगी। इस औरत की मोहब्बत का एक ख़ास अंदाज़ ये भी होता है कि वो आपको मोटिवेट करती है। वो चाहती है कि जिस शख्स से वो मोहब्बत करती है वो ज़िंदगी में आगे बढ़े, नई चीज़ें सीखे और अपनी मंजिल को अचीव करे। अगर वो आपको बार बार इंस्पायर कर रही है, आपके गोल्स के बारे में पूछ रही है या आपको रिस्क लेने के लिए इनकरेज कर रही है, तो ये इस बात की बड़ी निशानी है कि वो आपको दिल से चाहती है। इसके साथ साथ सेजिटेरियस वुमेन अपने पार्टनर के साथ मुखलिस बहुत ज़्यादा होती है और वो तमाम मामलात को खुलकर बयान करती है। वो दिल में बात नहीं रखती बल्कि खुलकर इजहार करती है और कभी कभी इसकी बातें बहुत डायरेक्ट भी हो सकती हैं, लेकिन उसका मकसद अपने महबूब को या अपने चाहने वालों को, अपने साथी को हर्ट करना नहीं होता बल्कि अपने रिलेशनशिप को मजबूत बनाना होता है। और यही सिंसेरिटी सेजिटेरियस वुमेन की मोहब्बत को ख़ास बनाती है। सेजिटेरियस वुमेन के बारे में ज़्यादातर लोगों का ख्याल है कि वो फ्रीडम लविंग होती है और कमिटमेंट से घबराती है, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। सेजिटेरियस वुमेन जब किसी से मोहब्बत करती है और उसे यकीन हो जाए कि ये शख्स उसकी ज़िंदगी में पॉजिटिव किरदार अदा करेगा, तो वो उसके साथ बहुत ज़्यादा लॉयल हो जाती है। वो अपनी कमिटमेंट उसके साथ ज़ाहिर करती है। वो टेम्परेरी रिलेशनशिप के हक़ में नहीं और अपने रिलेशनशिप को मजबूत करने के लिए वो हर हद तक जाती है। जब वो कमिटमेंट दे देती है तो उसका मतलब ये होता है कि वो इस रिलेशनशिप को संजीदगी से ले रही है। सेजिटेरियस वुमेन अपने पार्टनर के साथ खुलकर फ्यूचर के प्लान डिस्कस करती है, सफ़र करने के ख्वाब देखती है और ज़िंदगी के बड़े फ़ैसलों में अपने पार्टनर को शामिल करती है। उसके लिए लॉयल्टी सिर्फ लफ्ज़ नहीं बल्कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। लेकिन सेजिटेरियस वुमेन को कंट्रोल करना या
اس کی آزادی کو محدود کرنا اسے سخت ناگوار ہے، اور اگر اسے محسوس ہو کہ اس کا پارٹنر اس کی آزادی کو کنٹرول کر رہا ہے تو پھر وہ آہستہ آہستہ ایموشنلی ڈسٹینس اختیار کرتی ہے۔ لیکن اگر اسے اسپیس دی جائے اور اس پر ٹرسٹ کیا جائے تو اپنی لویلٹی سے اپنے پارٹنر کو حیران کر دیتی ہے اور ایک مضبوط پائیدار رشتہ قائم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ سیجیٹیریس وومن بظاہر بہت اسٹرانگ دکھائی دیتی ہے، مگر اس میں جیلسی اور کیئر فری کا عنصر بھی بہت حد تک پایا جاتا ہے۔ سیجیٹیریس وومن کو یہ بالکل بھی برداشت نہیں کہ اس کا ساتھی کسی اور طرف توجہ دے۔ وہ اس معاملے میں بہت گہرے جذبات رکھتی ہے، لیکن ظاہر کرنے میں احتیاط برتتی ہے۔ وہ عام طور پر چھوٹی بات ظاہر نہیں کرتی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے ریلیشن شپ کو خراب نہیں کرنا چاہتی، لیکن اگر اسے کسی بھی قسم کی ڈس ہونیسٹی محسوس ہو جائے تو اس کا رد عمل بہت شدید بھی ہو سکتا ہے۔ سیجیٹیریس وومن آسانی سے کسی کو معاف نہیں کرتی۔ اگر اس کا ٹرسٹ ایک بار ٹوٹ جائے تو دوبارہ وہ اعتماد حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ ہر زوڈیک سائن کی طرح ویورز، سیجیٹیریس وومن کی محبت میں بھی کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں جنہیں سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس کی سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ وہ کبھی کبھی بہت زیادہ اسٹریٹ فارورڈ ہو جاتی ہے۔ وہ اپنی بات دل میں نہیں رکھتی بلکہ سچائی کو فوراً بیان کر دیتی ہے، اور بعض اوقات اس کی یہی سچائی دوسرے لوگوں کو سختی محسوس ہوتی ہے۔ ایک اور ویکنیس یہ بھی ہے کہ سیجیٹیریس وومن فریڈم کو بہت زیادہ اہمیت دیتی ہے۔ اسے اپنی آزادی پر کمپرومائز بالکل بھی برداشت نہیں، اور اگر اس کے ریلیشن شپ میں اس کا ساتھی اس پر پابندیاں لگائے تو وہ اس چیز کو برداشت نہیں کرتی۔ اسی طرح وہ اپنے ریلیشن شپ میں ایکسائٹمنٹ کی بہت شوقین ہوتی ہے۔ اگر اس کے ریلیشن شپ میں ایکسائٹمنٹ ختم ہو جائے یا مینٹل لیول جیون ساتھی کے ساتھ کمزور پڑ جائے تو وہ اس رشتے میں بور ہو جاتی ہے۔ وہ ہر وقت اپنے رشتے میں نئے ایکسپیرینس اور نئی ایکٹیویٹیز کرنا چاہتی ہے، جس کی وجہ سے اس کی زندگی خوشیوں سے بھرپور رہے۔ کبھی کبھی سیجیٹیریس وومن اوور آپٹمسٹک بھی ہو سکتی ہے۔ وہ ریلیشن شپ میں پرابلمس کو اگنور کر دیتی ہے، یہ سوچتی ہے کہ سب کچھ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا، مگر حقیقت میں مسائل کو وقت پر حل کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اور اگر اس کی یہ ویکنیس وہ بیلنس کر لے تو سیجیٹیریس وومن ایک نہایت لوننگ اور انسپائرنگ پارٹنر بن سکتی ہے جو اپنے ریلیشن شپ کو مسلسل بہتر بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ آخر میں یہ کہنا بالکل درست ہوگا ویورز کہ سیجیٹیریس وومن محبت میں ایک منفرد کمبینیشن رکھتی ہے۔ آزادی پسند ہوتی ہے، سچی ہوتی ہے، ایڈونچر سے بھرپور ہوتی ہے، اور اس کا دل وفا سے بھرپور ہوتا ہے۔ وہ محبت کو قید نہیں بلکہ ایک خوبصورت سفر سمجھتی ہے جس میں ہونیسٹی، ٹرسٹ اور ایکسائٹمنٹ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی سیجیٹیریس وومن موجود ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ کے پاس ایک ایسا پارٹنر ہے جو نہ صرف آپ کے ساتھ کھڑا رہے گا ہر طرح کے معاملات میں، بلکہ آپ کو زندگی کے نئے راستے دکھانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، سیجیٹیریس وومن کا دل جیتنے کے لیے صرف محبت کافی نہیں ہوتی، بلکہ اسے رسپیکٹ، ٹرسٹ اور فریڈم دینا بھی بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اس کے ڈریمز کو سمجھیں گے اور اس کی شخصیت کی جو انڈیویژول پن ہے اس کو قبول کریں گے تو وہ آپ کے لیے اپنی پوری لویلٹی اور محبت وقف کر سکتی ہے، اور یہی وہ راز ہے جو سیجیٹیریس وومن کے ساتھ ریلیشن شپ کو عام عورتوں کے ریلیشن شپ سے مختلف بناتا ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ سیجیٹیریس مین محبت میں کیسے بیہیو کرتا ہے، یہ سیجیٹیریس وومن کس زوڈیک سائن کے ساتھ سب سے زیادہ کمپیٹیبل ہوتی ہے، تو چینل پر ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اگر آپ کا تعلق سیجیٹیریس زوڈیک سائن سے ہے یا آپ کسی سیجیٹیریس وومن سے محبت کرتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔